लेकिन अफसोस हमें सियासी लड़ाइयों से फुर्सत नहीं है। हमारा मुल्क जल रहा है, कहीं पर जानबूझकर आग लगाई जाती है। हमें हमारा मुजरिम भी मालूम है, हम उसको नहीं पकड़ते। हो सकता है वहाँ पर भी जानबूझकर आग लगाई गई कि वहाँ पर लोगों का कोई पुरसाने हाल नहीं है। वहाँ पे लोगों के जो कारोबार है वो तबाह हो चुका है। जिन लोगों के चलगोज़े के जंगलात थे, दरख्त थे, बागात थे, वो तबाह हो चुके हैं। लोग भी जल कर मर चुके हैं, कई लोग लापता हैं और आग वो फैलती चली जा रही है, चलगोज़े के दरख्तों को खाती चली जा रही है, जैतून के पौधों को खाती। सियासी जमातों से खुदारा इन लड़ाइयों से निकलिए, अल्लाह का वास्ता है, इन लड़ाइयों से निकलिए। कुछ अरसे के लिए इनको साइड पर कर दीजिए। बाद में बेशक एक दूसरे को मारें, गालम गलोच करें, एक दूसरे के ख़िलाफ़ एहतजाज करें, लेकिन इस वक्त आप लोगों की ज़रूरत है, इस वक्त कौम को आपकी ज़रूरत है। वहाँ पर जाइए, वहाँ पर लाएमल तय कीजिए और जो वहाँ पे नुकसान हो रहा है उसका अजाला कीजिए और कोई ऐसा प्लान तैयार कीजिए कि किसी तरीके से वहाँ पर पानी पहुँचे या कोई ऐसी मशीनरी पहुँचे जिसके ज़रिए उस आग को बुझाया जा सके, वगरना यह आग बढ़ती चली जाएगी और नुकसान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं इनाम दुरानी आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं सच का साथ। उम्मीद करता हूँ तमाम देखने वाले और सुनने वाले बखैर वाफियत होंगे और अल्लाह ताला की नेमतों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे। दोस्तों, आपको मालूम है कि मुल्क पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल आए रोज़ बिगड़ती चली जा रही है। मुल्क के अंदर जो सियासी आग लगी हुई थी वो बढ़ती चली जा रही है और आए रोज़ तेज़ से तेज़ तर होती चली जा रही है। और ये जो आग लगी है सियासी, इसके अंदर यानी इस लड़ाई के अंदर कई ऐसे मुल्की मसाइल हैं जो कि दब कर रह गए हैं और उन मसाइल के ऊपर गौर करना चाहिए था, उन मसाइल का सद्देबाब करना चाहिए था, लेकिन सद्देबाब नहीं हो सका, जिसकी वजह से काफ़ी नुकसान हमारे मुल्क को उठाना पड़ा है और मज़ीद भी शायद उठाना पड़ सके। कोई पार्टियां अपनी हुकूमत बनाने के लिए जद्दोजहद कर रही हैं और कोई बनी हुई हुकूमत को गिराने के लिए जद्दोजहद कर रही हैं, लेकिन वो ये बात भूल चुके हैं कि बलूचिस्तान के अंदर 15 दिन से आग लगी हुई है और वो आग तेज़ से तेज़ तर होती चली जा रही है, लेकिन अब तक उसके ऊपर किसी तरह भी काबू नहीं पाया जा सका क्योंकि हमारी तवज्जो नहीं है। इससे पहले मारगला की पहाड़ियों के अंदर जंगलात में डोली नामी टिकटॉकर ने आग लगाई जंगलात के अंदर और भड़कती हुई आग के आगे उसने वीडियो बनाई, वीडियो शूट की और उसको सोशल मीडिया के ऊपर वायरल किया। उसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त दी गई गिरफ़्तारी के लिए कि इसको गिरफ़्तार किया जाए, इसने जुर्म किया है, लेकिन ताहाल वो औरत गिरफ़्तार नहीं हुई। यानी एक जुर्म हमारे सामने किया जा रहा है। हमें मालूम है कि ये शख्स, इस बंदे ने जंगलात को आग लगाई है, नुकसान पहुंचाया है, लेकिन उसके ऊपर हमारी पुलिस हाथ डालने से गुरेज़ा है। इसी तरह वादी तीरा के अंदर खैबर एजेंसी के अंदर अचानक आग भड़क उठी और देखते ही देखते उसने एक बहुत बड़े हिस्से को अपनी लपेट में ले लिया, लेकिन अनथक मेहनत और कोशिशों की वजह से 20 घंटे के एक तवील अरसे के बाद उस आग के ऊपर काबू पा लिया गया। और फिर इसी तरह का अफसोसनाक वाक़या 15 दिन से बलूचिस्तान के इलाके ज़िला शिरानी के अंदर 15 दिन से आग लगी हुई है और उस इलाके में आग लगी है जिस इलाके से यानी जो इलाका सालाना हर साल 3 अरब रुपए जो है ना हमारे मुल्क को फ़राहम करता है। यानी चलगोज़े के जंगलात हैं, जैतून के जंगलात हैं, उन जंगलात के अंदर आग लगी हुई है और हमारी जो सियासी पार्टियां हैं, जो हमारी सियासी जमातें हैं, उनके कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। हमारे मुल्क का नुकसान हो रहा है लेकिन उनको अपनी सियासी लड़ाइयों से फुर्सत ही नहीं। चाहिए तो ये था कि इस मुश्किल वक़्त में हम सब एक होते, तमाम जमातें एक होती, एक लायहा अमल तय किया जाता और उसके ऊपर अमल करते हुए इस आग को बुझाने की कोशिश की जाती। 15 दिन से लगी हुई आग ने कई हज़ार एकड़ रकबे पर मुश्तमिल इलाके को अपनी लपेट में लिया हुआ है और वो जलाकर खाकस्तर कर रहा है। वहाँ पे कई लोग जलकर शहीद हो गए, कई जानवर जलकर मर गए, कई लोग वहाँ पे आग के जहाँ पे आग लगी हुई है वहाँ पे लापता हैं। जो हमारे जंगली जानवर हैं जिनमें हिरन है, शेर है, तेंदुआ है, वो इस इलाके में पाए जाते हैं। कई तो जल कर मर गए और कई की ज़िंदगियों को ख़तरा है। इसी तरह हमारे जितने भी जंगली परिंदे हैं उनकी ज़िंदगियों को भी ख़तरा है। यानी पूरी दुनिया के अंदर अगर मैं कहूँ कि चलगोज़े के सबसे बड़े जंगलात को आग लगी हुई है तो ये गलत ना होगा, लेकिन अफसोस के साथ हमारी सियासी पार्टियां कुर्सी कुर्सी खेल रही हैं। उनको अपनी लड़ाइयों से फुर्सत ही नहीं है,
کہ اگر فرصت ہو تو وہ وہاں پہ جا کر دیکھیں، وہاں پہ حالات کا جائزہ لیں، ایک لائحہ عمل طے کر کے اس آگ کو بجھایا جا سکے۔ جب آگ لگی تھی تو وہ آگ ڈیرہ اسماعیل خان میں لگی تھی، وہاں سے بڑھتے وہ آگ بلوچستان کے ضلع شیرانی کے اندر پہنچ چکی ہے، اور 15 دن ہو گئے ہیں اس آگ نے وہ تباہی مچائی ہوئی ہے کہ وہ مناظر دیکھ کر ہمارا دل دہل جاتا ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کسی بھی سیاسی پارٹی کے صدر کو، کسی بھی سیاسی پارٹی کے سربراہ کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ اس آگ کے بارے میں بات کرے، یا سب پارٹیوں کو ایک پیج کے اوپر اکٹھا کرے، ایک میز کے اوپر بٹھائے اور یہ کہے کہ یار ہماری سیاسی لڑائیاں فی الوقت کے لیے ہم اس کو بند کرتے ہیں، لیکن جو ہمارا نقصان ہو رہا ہے جس علاقے میں، یعنی جس علاقے کی چیز سالانہ 3 ارب روپے اور کچھ کروڑ میں بکتی ہے، اس علاقے میں نقصان ہو رہا ہے، لوگوں کا نقصان ہو رہا ہے، معاشی نقصان ہو رہا ہے، جانی نقصان ہو رہا ہے، ہمارے جانور، قیمتی جانور وہاں پہ مر رہے ہیں، جل کر مر رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے، آئے مل کر بیٹھتے ہیں، اس کا حل نکالتے ہیں۔ لیکن افسوس ہماری سیاسی پارٹیوں کو اپنی لڑائیوں کی فکر ہے، اپنی کرسی کی فکر ہے، اپنی حکومت کی فکر ہے، اور وہاں پہ لوگ جل کر مر رہے ہیں، وہاں پہ اربوں کا نقصان ہو چکا ہے اور مزید ہو رہا ہے۔ 15 دن تک میں نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی، کوئی ویڈیو نہیں بنائی، لیکن اب حالات جو ہیں وہ بگڑتے چلے جا رہے ہیں، دوسرے ملکوں سے ہمیں امداد لینی پڑ رہی ہے۔ جو ہمارے یہاں پہ عمران خان صاحب نے ایک بچے کی قمیض کے اوپر دستخط کیے، اس کی بولی لگی کئی ارب ڈالر میں، کئی کروڑ میں اس کی بولی لگی، کیا وہ لوگ وہی پیسے خرچ کر کے اس ملک کے جو نقصان ہو رہا ہے اس کو نہیں بچا سکتے؟ کیا وہ اتنے پیسوں کا پانی خرید کر، یا کوئی جہاز ایسا خرید لیں، کوئی ایسی مشینری خرید لیں جس کے ذریعے اس آگ کو بجھایا جا سکے؟ لیکن افسوس ہمیں سیاسی لڑائیوں سے فرصت نہیں ہے، ہمارا ملک جل رہا ہے، کہیں پر جان بوجھ کر آگ لگائی جاتی ہے، ہمیں ہمارا مجرم بھی معلوم ہے، ہم اس کو نہیں پکڑتے، ہو سکتا ہے وہاں پر بھی جان بوجھ کر آگ لگائی گئی ہو، لیکن سب کو معلوم ہے کہ یہاں پر قانون اندھا ہے۔ معلوم ہونے کے باوجود بھی اس بندے کو، معلوم ہو جانے کے باوجود بھی اس ٹک ٹاکر کو نہیں پکڑا گیا، معلوم ہو جانے کے باوجود بھی اس عورت کو نہیں پکڑا گیا۔ آج 15 دن کے بعد میں دکھ سے ویڈیو بنا رہا ہوں کہ وہاں پر لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، وہاں پہ لوگوں کے جو کاروبار ہے وہ تباہ ہو چکا ہے، جن لوگوں کے چلغوزے کے جنگلات تھے، درخت تھے، باغات تھے، وہ تباہ ہو چکے ہیں، لوگ بھی جل کر مر چکے ہیں، کئی لوگ لاپتہ ہیں، اور آگ وہ پھیلتی چلی جا رہی ہے، چلغوزے کے درختوں کو کھاتی چلی جا رہی ہے، زیتون کے پودوں کو کھاتی چلی جا رہی ہے۔ میری درخواست ہے تمام سیاسی پارٹیوں سے، تمام سیاسی جماعتوں سے، خدا را ان لڑائیوں سے نکلیے، اللہ کا واسطہ ہے، ان لڑائیوں سے نکلیے، کچھ عرصے کے لیے ان کو سائڈ پر کر دیجئے، بعد میں بے شک ایک دوسرے کو ماریں، گالم گلوچ کریں، ایک دوسرے کے خلاف احتجاج کریں، لیکن اس وقت آپ لوگوں کی ضرورت ہے، اس وقت قوم کو آپ کی ضرورت ہے۔ وہاں پر جائیے، وہاں پہ لائحہ عمل طے کیجئے، اور جو وہاں پہ نقصان ہو رہا ہے اس کا ازالہ کیجئے، اور کوئی ایسا پلان تیار کیجئے کہ کسی طریقے سے وہاں پر پانی پہنچے، یا کوئی ایسی مشینری پہنچے جس کے ذریعے اس آگ کو بجھایا جا سکے، وگرنہ یہ آگ بڑھتی چلی جائے گی اور نقصان پہ نقصان ہوتا چلا جائے گا، اور ہم اپنی لڑائیوں سے نہیں نکل سکیں گے۔ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے، ایک درد دل تھا، میں نے سامنے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ درد، جو میری آواز ہے، اس کو مقتدر لوگوں تک پہنچا دے، ہمارے وزیر اعظم صاحب تک اللہ کرے یہ آواز پہنچائے، بڑے لوگوں تک پہنچ جائے، ہمارے وزیروں تک یہ میری آواز پہنچ جائے کہ خدا کے لیے اس جو آگ لگی ہوئی ہے بلوچستان کے اندر، اس کو بجھائیے۔ سب سے پہلے وہ ضروری ہے، لوگوں کا کاروبار تباہ ہو گیا ہے، جانی نقصان ہو گیا ہے، ہمارے قیمتی جو جانور تھے، جن میں ہرن ہے، تیندوا ہے، شیر ہے، اور اسی طرح ہمارے کئی جنگلی پرندے تھے، وہ جل کر مر چکے ہیں۔ خدا کے لیے اپنی لڑائیوں کو کچھ عرصے کے لیے سائڈ پر رکھیے، اور اس لگی ہوئی آگ کے بارے میں سوچئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔